फरमाया उमर के ज़रिए इस्लाम को इज़्ज़त अता फरमा। और सहाबा कहते हैं पहले हम कमज़ोर थे, लेकिन जब उमर फारूक इस्लाम लाए तो हमें इज़्ज़त हासिल हो गई, हमें कुव्वत हासिल हो गई। पहले हम काबा शरीफ में जाके एलानिया तौर पर अल्लाह की इबादत नहीं कर सकते थे, लेकिन जब उमर ईमान ले आए तो अल्लाह ताला ने हमें ये कुव्वत अता फरमाई कि हम सरेआम और अलल इलान हम काबा शरीफ में जाके रब की इबादत कर सकते थे। ये फारूक आज़म की शान है। और जब आप इस्लाम लाए तो अल्लाह करीम ने कुरान की आयत नाज़िल फरमाई, इरशाद फरमाया या अय्युहन नबिय्यु हस्बुकल्लाह व मन इत्तबअका मिनल मुमिनीन। नबी अल्लाह तुम्हें काफ़ी है, हस्बुकल्लाह अल्लाह तुम्हें काफ़ी है, वमन इत्तबाका और वो जिन्होंने तुम्हारी इत्तिबा की मिनल मुमिनीन जो मोमिन तुम्हारी इत्तिबा कर चुके हैं, जो इंसान तुम्हारी इत्तिबा कर चुके हैं, ईमान ला चुके हैं, इस्लाम में दाखिल हो चुके हैं, अब वो भी तुम्हें काफ़ी हो गए। पहले 39 थे, काफ़ी नहीं थे। जब उमर ईमान ले आए तो रब ने कुरान बना के नाज़िल फरमा दिया, या नबी मैं तो पहले भी तुम्हें काफ़ी था, लेकिन ये दुनिया दारुल असबाब है या आलमी असबाब है, इसके अंदर ये असबाब के साथ निज़ाम, ये मेरी कुदरत है, मेरा निज़ाम है। इस वजह से क़यामत तक के लिए उमर फारूक की शान भी अयां करनी है, लोगों को बताना है नबी का एक ग़ुलाम उमर नाम उमर बिन खत्ताब था, जिसको अल्लाह ताला ने ये ताकत और मक्के के अंदर इज्जत दी थी। जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया तो इस्लाम को भी इज्जत हासिल हो गई, मुसलमानों को भी इज्जत हासिल हो गई। इसी वजह से अल्लाह करीम जल्ला वाला ने उमर फारूक की शान में ये आयत नाज़िल फरमाई, या अय्युहन नबिय्यु हस्बुकल्लाहु व मन इत्तबअका मिनल मुमिनीन। नबी अल्लाह आपको काफ़ी है, आपकी इत्तिबा करने वाले मोमिन भी काफ़ी हैं। सबसे पहले हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु, आपने जब इस्लाम कबूल कर लिया, आप रसूलुल्लाह की बारगाह में अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह क्या हम हक पर नहीं हैं, हम सच्चे नहीं हैं? क्यों नहीं उमर, बिल्कुल हम हक पर हैं, सच्चे हैं। फिर हम खुल खुला के इबादत क्यों ना करें, फिर एलानिया इबादत क्यों ना करें, फिर हम कुफारे मक्का कुरैश मक्का मुशरिकीन मक्का से क्यों डरें, फिर हम काबे में जाके इबादत क्यों ना करें? हजरत फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु की इस इल्तिजा पे हजरत उमर फरमाते हैं, दो कतारें बन गई मुसलमानों की, एक कतार के आगे मैं तलवार लिए चल रहा हूँ, दूसरी तलवार के आगे हजरत हुजूर के चचा अमीर हमजा सैयदुश शुहदा रदी अल्लाह ताला अन्हु चल रहे हैं। जुलूस की शक्ल में सहाबा काबे में नमाज अदा करने जा रहे हैं, एलानिया तौर पर नमाज अदा करने जा रहे हैं। हजरात मोहतरम इसलिए शायर ने कहा, काबे में नमाज आज अदा हो के रहेगी, मिलके पढ़ लो, काबे में नमाज आज अदा हो के रहेगी। खब्बे पास चढ़े हो तुसी भी पढ़ लो, काबे में नमाज आज अदा हो के रहेगी, काबे में नमाज आज अदा हो के रहेगी, काबे में नमाज आज अदा हो के रहेगी। खत्ताब के बेटे की ये आमद का असर है, खत्ताब के बेटे की
یہ آمد کا اثر ہے۔ حضرت محترم عرض کر رہا تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا، مسلمانوں کو طاقت مل گئی، عزت مل گئی۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ حضور کے سسر محترم بھی ہیں، آپ کی بیٹی حضرت حفصہ ام المومنین ہے، جس کی وجہ سے حضرت عمر کو ابو حفص بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جس طرح سسر مصطفیٰ ہیں، اسی طرح داماد مرتضیٰ ہیں۔ حضرت علی المرتضیٰ سیدہ خاتون جنت کی بیٹی ام کلثوم نامی آپ کی بیٹی عمر فاروق کے نکاح کے اندر تھی۔ یہ شان ہے فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی، آپ سسر مصطفیٰ ہیں، داماد مرتضیٰ ہیں، آپ عشرہ مبشرہ کے اندر بھی شامل ہیں، آپ سابقین اولین مہاجرین کے اندر بھی ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے آنے والے مسلمانوں کے لیے امام اور پیشوا بنا دیا ہے۔ فرمایا قیامت تک کے لیے والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوہم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ فرمایا قیامت تک اللہ ان سے راضی ہے، جنت میں وہی جا سکتے ہیں جو سابقین اولین مہاجرین کو اپنا امام اور پیشوا مانتے ہیں۔ اس وجہ سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ان ہستیوں کے اندر بھی شامل ہیں، آپ سسر مصطفیٰ ہیں، داماد مرتضیٰ ہیں، آپ سابقین اولین مہاجرین میں سے بھی ہیں، اور آپ وہ واحد ہستی ہیں۔ اس وقت علی المرتضیٰ شیر خدا ابھی نوجوان تھے جب عمر ایمان لے آئے، مسلمان کمزور تھے، بعد میں علی المرتضیٰ جوان ہوئے، آپ نے اسلام کو قوت بخشی، لیکن جب حضرت عمر ایمان لائے اس وقت مسلمان کمزور تھے، اللہ کریم نے عمر فاروق کے ذریعے سے مسلمانوں کو طاقت اور عزت عطا فرمائی۔ اس لیے شاعر کہتے ہیں نہیں خوش بخت محتاجان عالم میں کوئی ہمسا، نہیں خوش بخت محتاجان عالم میں کوئی ہمسا، ملا تقدیر سے حاجت روا فاروق اعظم سا، ملا تقدیر، مل کے پڑھ لو، ملا تقدیر کو، ملا تقدیر سے حاجت روا فاروق اعظم۔ جس نے بھی ہجرت کی، چھپ کے کی، چھپ چھپا کے کی، یہ بھی عمر فاروق کی جرت اور بہادری ہے۔ آپ جب نکلے آپ نے اپنی تلوار کو لٹکا لیا، تیر کمان ہاتھ میں تھام لیے، آپ سیدھا کعبہ شریف میں آئے، آ کے طواف کیا اور نفل پڑھے، اور مشرکین کفار ٹولیوں میں حلقوں میں بیٹھے تھے، آپ ہر حلقے کے پاس فردن فردن جا کے آپ یہ اعلان کر دیا، اے مشرکین مکہ، اے مکے کے کافروں، عمر بن خطاب ہجرت کر کے جا رہا ہے، مدینے کی طرف جا رہا ہے، آؤ جو چاہتا ہے اس پر اس کی ماں روئے، اس کے بچے یتیم ہو جائیں، اس کی بیوی بیوہ ہو جائے، آؤ عمر کے سامنے آؤ، عمر کو روک لو، عمر ہجرت کر کے جا رہا ہے۔ تاریخ گواہ ہے کسی ایک بھی مشرکین مکہ میں سے کسی ایک بدمعاش کو بھی طاقت نہ ہوئی، یہ ہمت نہ ہوئی حضرت عمر کے سامنے آ کے آپ کو روک سکے۔ یہ بھی ہمت اور جرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ۔ اتنے بڑے مرد کی بات آپ سن رہے ہیں، اور یکم محرم آپ کی شہادت ہے، یکم محرم بولی آپ کی شہادت ہے، تو یہ اسلامی سال، یہ اس کا اختتام ہوتا ہے حضرت عثمان ذو النورین کی شہادت پر 18 ذوالحج، اور اسلامی سال کی ابتدا ہے فاروق اعظم کی شہادت کے ساتھ۔